क्या आप जानते हैं कि रमजानुल मुबारक की जुमे रात दौलत खुद चलकर आपके दरवाजे पर आती है। बस आपने दरवाजे पर आई इस दौलत को समेटना होता है। अगर आप भी बिना लंबे लंबे वज़ाइफ या अमलियात किए दौलतमंद बनना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। बाबा फरीद अल्लाह ताला के एक नेक बंदे और बुजुर्ग थे। लोग दीन और हिकमत की बातें पूछने बाबा फरीद के पास आया करते थे। रमजान का महीना जा रहा था कि एक दिन एक शख्स बाबा फरीद के पास आता है और कहने लगता है कि बाबा फरीद मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, आप ही मेरी मदद करें। बाबा फरीद उससे पूछते हैं कि तुम्हारी क्या परेशानी है, जिसके बाद वो शख्स कहने लगता है कि मैं इंतहाई मेहनती हूँ, मैं बहुत ज्यादा मेहनत करता हूँ, मैं काबिल भी बहुत ज्यादा हूँ, पढ़ा लिखा भी हूँ और दुनिया शनास भी हूँ, लेकिन इन तमाम खूबियों के होने के बावजूद मैं दौलतमंद नहीं हो पा रहा। लाख मेहनत कर कर देख ली, लाख हिकमत चला कर देख ली, रात दिन एक भी कर लिए, लेकिन फिर भी मेरे पास दौलत और पैसा नहीं आ रहे। बाबा फरीद आप ही मुझे बताएं कि मैं कैसे दौलतमंद बन जाऊं, मैं क्या ऐसा करूं कि दौलत पैसा मेरे घर में आना शुरू हो जाए। उस शख्स की ये बात सुनकर बाबा फरीद मुस्कुराने लगते हैं और मुस्कुरा कर कहते हैं कि अगर इल्म की बुनियाद पर कोई दौलतमंद बन पाता तो उस्ताद दुनिया का सबसे अमीर शख्स होता, लेकिन उस्ताद बेचारा तो मुश्किल से 2 वक्त का खाना पूरा कर पा रहा होता है। और अगर अकल की बुनियाद पर, ज़हीन होने की बुनियाद पर कोई दौलतमंद बन जाता तो मैंने बहुत ही ज्यादा अक्लमंद लोगों को बेवकूफ मालकों के सामने हाथ बांधे खड़े देखा है। और अगर मेहनत करने से दौलत आती होती तो मजदूर से ज्यादा कोई मेहनत नहीं करता, लेकिन मजदूर तो पूरी जिंदगी मेहनत करने के बावजूद भी दौलतमंद नहीं होता। बाबा फरीद का कहना था इसलिए याद रखो, दौलत रिज्क उसी के पास आता है जिसे अल्लाह ताला देना चाहते हैं, और जिसे अल्लाह ताला रिज्क नहीं देना चाहते या कम देना चाहते हैं वो कभी भी फिर दौलतमंद नहीं हो पाता। अल्लाह ताला ने वैसे तो इंसान को अपने फैसले करने का इख्तियार दिया है, इंसान अपनी जिंदगी के फैसले कर सकता है और इन्हीं फैसलों की बुनियाद पर फिर उसको जज़ा या सजा दी जाएगी। लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ चीजों को अपनी कब्जा कुदरत में रखा है, जिनमें से एक है मौत और दूसरी है रिज्क। बाबा फरीद की बात सुनकर वो शख्स कहने लगता है तो बाबा फरीद अब आप ही मुझे बताएं कि मैं कैसे दौलतमंद हो सकता हूँ। जिसके बाद बाबा फरीद का कहना होता है कि रमजानुल मुबारक का बबरकत महीना जा रहा है, तुम जुमे रात वाले दिन मेरे पास असर की नमाज के बाद आ जाना। जिसके बाद वो शख्स जुमे रात को असर की नमाज अदा करने के बाद बाबा फरीद के घर पहुंच जाता है। बाबा फरीद उस शख्स से कहते हैं कि अब तुम बस कुछ घंटे मेरे साथ गुजारो, दौलतमंद होने का नुस्खा तुम्हें मिल जाएगा। अभी कुछ देर गुजरती ही है कि बाबा फरीद के दरवाजे पर एक मांगने वाला फकीर आ जाता है और आकर सदा लगाने लगता है कि अल्लाह के नाम पर कुछ दो। बाबा फरीद फकीर से कहते हैं कि माफ करो और जाओ, लेकिन फकीर फिर एक बार कहता है कि जुमे रात का दिन है, रमजान का महीना चाह रहा है, अल्लाह के नाम पर कुछ दो। जिसके जवाब में फिर से बाबा फरीद कहते हैं कि अल्लाह माफ करे, यहाँ से जाओ। लेकिन फकीर फिर तीसरी बार भी पूछता है कि अल्लाह के नाम पर कुछ तो दो। जिसके जवाब में फिर तीसरी बार बाबा फरीद कहते हैं कि अल्लाह माफ करे, मेरे घर से जाओ। लेकिन फकीर फिर भी नहीं जाता और चौथी बार भी बाबा फरीद से कहने लगता है कि कुछ ना कुछ तो दो, रमजान का महीना है, जुमे रात का दिन है, तुम तो एक नेक बंदे हो, तुम मुझे कुछ ना कुछ तो दो। जिसके बाद बाबा फरीद गुस्से में आ जाते हैं और कहने लगते हैं कि मांगना है तो अल्लाह से मांगो, लोगों के सामने क्यों हाथ फैला रहे हो, क्यों अपनी भी इज्जत कम कर रहे हो और लोगों को भी तंग कर रहे हो। मैंने तुम्हें कहा ना कि मेरे दरवाजे से चले जाओ, मैं तुम्हें 1 रुपया तक नहीं दूंगा। जिसके बाद फकीर बुड़बुड़ाता और बाबा फरीद को बददुआएं देता वहां से चला जाता है। जिसके बाद उस शख्स का कहना होता है कि बाबा फरीद आज से पहले आपको इतने गुस्से में कभी नहीं देखा, आज पहली बार आपको इतना गुस्सा करते देखा है। जिसके जवाब में बाबा फरीद का कहना होता है कि मैंने 3 बार उसे प्यार से मना किया कि तुम मेरे घर से चले जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं दे सकता, लेकिन 3 बार मना करने के बावजूद भी जब वो मेरे घर से नहीं गया और चौथी बार भी मुझसे तकाजा करने लगा तो उसके बाद मेरा ये हक बनता था कि मैं उसे डांट कर भेजूं। बाबा फरीद का मजीद कहना था कि घर पर जब भी कोई फकीर आता है, घर पर आए फकीर को 3 बार प्यार से मना करना चाहिए, लेकिन 3 बार अगर प्यार से मना करने के बावजूद भी वो
نہیں جاتا تو اس کو ڈانٹا جا سکتا ہے، لیکن اس چیز کو بھی یاد رکھو کہ فقیر سے کبھی بحث نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ فقیر سے، خاص کر گھر آئے فقیر سے بحث کرنا انسان کے گھر میں غربت لاتا ہے، تباہی لاتا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے گھر پر آئے فقیر کو 3 بار آرام سے منع کرو، لیکن 3 بار آرام سے منع کرنے کے باوجود بھی جب فقیر گھر سے جانے کا نام نہ لے تو 4تھی بار غصہ کیا جا سکتا ہے۔ اتنے میں مغرب کی اذان ہو جاتی ہے اور بابا فرید مغرب کی نماز ادا کرتے ہیں۔ ابھی بابا فرید مغرب کی نماز ادا کر فارغ ہی ہوئے ہوتے ہیں کہ بابا فرید کے دروازے پر ایک اور فقیر آ جاتا ہے، اور وہ فقیر بھی بابا فرید سے سوال کرنے لگتا ہے۔ اس فقیر کا کہنا ہوتا ہے کہ اللہ کے نام پر کچھ دو، لیکن اس بار بابا فرید اس فقیر کو منع نہیں کرتے، بلکہ بابا فرید اس فقیر سے کہتے ہیں کہ بیٹھو، میں تمہارے لیے کھانے پینے کے لیے کچھ لاتا ہوں، جس کے بعد وہ فقیر بیٹھ جاتا ہے، جس کے بعد بابا فرید اس فقیر کو کھانے پینے کے لیے کھانا دیتے ہیں۔ فقیر جب کھانا کھا کر فارغ ہو جاتا ہے تو کہنے لگتا ہے کہ آپ نے مجھے تو کھانا دے دیا، لیکن گھر پر میرے بچے بھی بھوکے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نام پر ان کے لیے بھی کچھ پیسے مجھے دے دیں تاکہ میں ان کے لیے گھر جاتے وقت کھانا لے جاؤں۔ جس کے جواب میں بابا فرید کا کہنا ہوتا ہے کہ میں تمہیں پیسے تو نہیں دوں گا، ہاں البتہ میں تمہیں تھوڑا آٹا دے دیتا ہوں تاکہ تم اس آٹے سے اپنے گھر جا کر روٹی بنا سکو۔ جس کے بعد بابا فرید اس فقیر کو تھوڑا آٹا دے دیتے ہیں۔ جب وہ فقیر بابا فرید کے گھر سے چلا جاتا ہے تو وہ شخص بابا فرید سے پوچھنے لگتا ہے کہ بابا فرید جو پہلے فقیر آیا تھا آپ نے اس کو کچھ بھی نہیں دیا، نہ تو پیسے اور نہ ہی کھانے پینے کے لیے کچھ، لیکن یہ جو فقیر آیا ہے اس کو آپ نے کھانے پینے کے لیے بھی دیا اور یہاں تک کہ اس کے بچوں کے لیے بھی آپ نے آٹا بجوایا، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ جس کے جواب میں بابا فرید کا کہنا ہوتا ہے کہ کچھ دیر ٹھہرو، تمہیں سب معاملہ سمجھ میں آ جائے گا۔ اتنے میں عشاء کی اذان ہو جاتی ہے، جس کے بعد بابا فرید عشاء کی نماز ادا کرتے ہیں۔ ابھی بابا فرید عشاء کی نماز ادا کر فارغ ہی ہوتے ہیں کہ بابا فرید کے دروازے پر ایک اور فقیر آ جاتا ہے۔ یہ فقیر بھی صدا لگاتا ہے کہ اللہ کے نام پر مجھے کچھ دو، جس کے بعد بابا فرید اس فقیر کو بھی کھانے پینے کے لیے کچھ دیتے ہیں، لیکن بابا فرید اس فقیر سے آنکھیں نہیں ملا رہے تھے۔ جیسے ہی بابا فرید اس فقیر کو کھانا دیتے ہیں فقیر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ جیسے ہی فقیر گھر سے جاتا ہے تو وہ شخص کہنے لگتا ہے کہ بابا فرید آپ نے پہلے فقیر کو کچھ نہیں دیا بلکہ اسے الٹا باتیں سنائی، لیکن دوسرے فقیر کو بھی آپ نے کھانے پینے کے لیے کچھ دیا، اور یہ جو تیسرا فقیر آیا ہے اسے نہ صرف آپ نے کھانے پینے کے لیے کھانا دیا بلکہ آپ اس سے آنکھیں نہیں ملا رہے تھے۔ ان تمام چیزوں کی کیا وجہ ہے مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی۔ جس کے جواب میں بابا فرید کا کہنا ہوتا ہے کہ اسلام دین کامل ہے، اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ کبھی بھی انسانوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤ بلکہ محنت مشقت کرو اور اپنی محنت سے پیسہ کماؤ، اور اگر مانگنا ہی ہے تو صرف اللہ سے مانگو، کیونکہ اللہ کی ذات کے سوا اور کوئی نہ تو مدد کر سکتا ہے اور نہ ہی کچھ دے سکتا ہے۔ بابا فرید کا کہنا ہوتا ہے کہ ایک ایسا شخص جو کہ ہٹا کٹا ہو اسلام کبھی بھی اسے مانگنے کی اجازت نہیں دیتا، ہاں البتہ کوئی ایسا شخص جو کہ بہت زیادہ بوڑھا ہو چکا ہو یا کسی وجہ سے محنت نہ کر سکتا ہو جیسے کہ وہ مزدور ہو، ہاں پھر وہ مانگ سکتا ہے۔ بابا فرید کا کہنا تھا کہ جو پہلا فقیر تھا کیونکہ وہ دن کے وقت آیا تھا میرے پاس، اس لیے جب اس نے مجھ سے کچھ مانگا تو میں نے اس کو کچھ بھی نہیں دیا، کیونکہ دن کا وقت تھا، وہ محنت کر پیسے کما سکتا تھا، لیکن وہ محنت کرنے کی بجائے الٹا مانگ رہا تھا، اس لیے پہلے فقیر کو میں نے باتیں سنائی۔ لیکن جو دوسرا فقیر تھا وہ مغرب کی اذان کے بعد آیا تھا۔ مغرب کی اذان جیسے ہی ہو جاتی ہے تو دن ڈھل جاتا ہے اور شام ہو جاتی ہے۔ اب ظاہری بات ہے شام کے وقت تو کسی کو کوئی کام کاج نہیں ملتا، اس لیے مغرب کی اذان ہونے کے بعد جب بھی کوئی فقیر دروازے پر آتا ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ اس فقیر کی مدد کی جائے، لیکن اس فقیر کی مدد آپ نے پیسے سے نہیں کرنی بلکہ کھانے پینے کے لیے کچھ دیا جائے، اور اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اس کے بچے بھی گھر پر بھوکے بیٹھے ہیں یا اس کے گھر والے بھوکے بیٹھے ہیں تو کھانا اس کے گھر والوں کے لیے بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن کبھی بھی پیسے نہیں دینے چاہیے، کیونکہ جب لوگ فقیروں کو پیسے دینا شروع کر دیتے ہیں تو فقیری ایک پیشہ بن جاتا ہے۔ بابا فرید کا مزید کہنا تھا لیکن جو تیسرا فقیر آیا تھا وہ عشاء کی اذان کے بعد آیا تھا۔ اس چیز کو یاد رکھو کہ عشاء کی اذان ہونے کے بعد اکثر فقیروں کے روپ میں جنات ہمارے دروازوں پر آتے ہیں، اس لیے عشاء کی اذان کے بعد آنے والے فقیر کی آنکھوں میں کبھی نہیں دیکھنا چاہیے اور ان کے لیے بہت احتیاط سے دروازہ بھی کھولنا چاہیے، کیونکہ عشاء کی اذان کے بعد آنے والے جنات میں سے کچھ نیک ہوتے ہیں جبکہ کچھ بد جنات بھی ہوتے ہیں۔ نیک جنات کو جب کھانا دیا جاتا ہے تو وہ دعا دے کر جاتے
जाते हैं, लेकिन जब बद जिन्नात को खाना दिया जाता है तो वो उल्टा नुकसान पहुंचा कर जाते हैं। बाबा फरीद का मजीद कहना था कि जुमेरात के दिन मगरिब से पहले पहले आने वाले फकीरों को अगर खाली हाथ भी लौटा दिया जाए तो कोई मसला नहीं, लेकिन मगरिब के बाद जितने भी फकीर आते हैं उन्हें खाने पीने के लिए कुछ ना कुछ जरूर देना चाहिए, क्योंकि मगरिब के बाद आने वाले फकीरों में बाज नेक बुजुर्ग और नेक जिन्नात भी होते हैं, जिनको अगर खाने पीने के लिए कुछ दिया जाता है तो वो दुआ देकर जाते हैं और उनकी दुआ लगने के बाद इंसान रातों रात दौलतमंद हो जाता है, रिज्क और दौलत के मसाइल दूर हो जाते हैं। फकीर को खाना देने के बाद अल्लाह ताला से दुआ भी करनी चाहिए कि या अल्लाह मैंने तेरे दिए हुए रिज्क से तेरे बंदे की मदद की, या अल्लाह तू भी मेरी मदद फरमा, मेरे रिज्क में वसअत अता फरमा दे, क्योंकि प्यारे बहन भाइयों नेकी का वास्ता देकर अल्लाह ताला से मांगा जा सकता है। प्यारे बहन भाइयों रमजानुल मुबारक का बहुत ही बरकतों और फजीलतों वाला महीना जा रहा है और आज जुमेरात का दिन है। जुमेरात के दिन अगर मगरिब की अजान हो जाने के बाद आपके दरवाजे पर भी कोई फकीर आता है और आप इस चीज की तसल्ली कर लेते हैं कि ये वाकई मांगने वाला है, क्योंकि हमारे मुल्क में आजकल जो हालात जा रहे हैं अक्सर फकीर के भेस में बहुत सारे ऐसे लोग आ जाते हैं जो कि हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसलिए अगर आपको इस चीज की तसल्ली है कि दरवाजे पर जो शख्स आया है वो आपको नुकसान पहुंचाने वाला चोर या डाकू नहीं बल्कि वाकई में एक फकीर है, तो मगरिब की अजान के बाद जितने भी जुमेरात को फकीर आते हैं उनको आप खाने पीने के लिए कुछ न कुछ जरूर दें, क्योंकि जुमेरात के दिन मगरिब के बाद आने वाले फकीरों में कुछ नेक जिन्नात भी होते हैं और कुछ अल्लाह ताला के नेक बंदे होते हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने भेजा होता है ताकि हम उनकी मदद करें और उनकी मदद करने के वजह से जो हमारे गुनाह हैं वो झड़ जाएं। और प्यारे बहन भाइयों अक्सर हमारे गुनाहों की वजह से हमारा रिज्क रुका होता है और इसलिए जब हम उन फकीरों की मदद करते हैं तो हमारा रिज्क दोबारा से बहाल हो जाता है, क्योंकि उन फकीरों की मदद करने की वजह से हमारे गुनाह झड़ चुके होते हैं। कमेंट्स में माशाअल्लाह या सुभान अल्लाह जरूर लिखें, लाइक के बटन को दबा दें और मजीद वीडियोस के लिए इस्लामी बात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकन को दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। जज़ाकल्लाह।